दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है भोपाल हिस्ट्री फोरम के नए एपिसोड में। और हम इसमें फिर आज कंटिन्यू करने वाले हैं 1857 की म्यूटी के बारे में। हमारे साथ हैं शाहनवाज़ खान साहब, रिजवानुद्दीन अंसारी साहब, कैमरे के पीछे हैं अमान मोहम्मद खान साहब और मैं हूं आपका दोस्त अशरफ भाई। तो हम बात करते हैं शाहनवाज़ साहब से कि जी शाहनवाज़ साहब, अब आगे का आप बताएं। साथियों, पिछले एपिसोड में हम जो है वो पहुंचे थे भोपाल में जो मौलवियों ने और आलिमों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का फतवा जारी किया था, मस्जिद मनकाशा और मस्जिद मदारुल मोहम्मद। यहाँ तक आपको जो है जानकारी दे दी गई है। और ये सब कुछ नेशनल आर्काइव से हासिल किए गए रिकॉर्ड के आधार के ऊपर जो सिपाही बहादुर किताब लिखी गई है, जिसका ट्रांसलेशन मैंने किया है, जो मूल रूप से असदुल्ला खान ने लिखी थी उर्दू में, उस आधार के ऊपर हम आपको पेश कर रहे हैं। जैसे हमने कहा है, पहले भी कहते रहे कि हमारे पास जो भी किताब और रिकॉर्ड है वो सारा का सारा जो है दस्तावेजों से सपोर्टेड है। ये कोई कहानी नहीं है कि हमने कोई भी कहानी मार ली और हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। ये किताब है सिपाही बहादुर, ये गवर्नमेंट ने छापी है, स्वराज संस्थान ने छापी है और ये इतनी लोकप्रिय हुई है कि 2 बार ये किताब छप चुकी है। जैसे मैंने कहा कि अब हम मस्जिद मनकाशा और फतवे के आगे आपको 1857 की क्रांति के बारे में बताना चाह रहे हैं। तो जैसा कि हमने बताया था कि जो वो सिपाहियों में और अवाम के बीच में अंग्रेज़ों के खिलाफ जो गम और गुस्सा था वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था और हर जगह अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाइयाँ हो रही थीं, तहरीकें चल रही थीं और अलग अलग तरीके से मुद्दों को उठा के बात को आगे बढ़ाया जा रहा था और आंदोलन किया जा रहा था। इसके बाद अब सिपाहियों में एक बात और फैली कि जो उनको कारतूस दिए जा रहे हैं उसमें सुअर और गाय की चर्बी मिला के अंग्रेज़ों ने जो है वो सप्लाई किए हैं, जिससे दोनों तबकों में अंग्रेज फैला, दोनों तबकों में जो है वो जद्दोजहद और अंग्रेज़ों के खिलाफ और ज़्यादा बगावत जो है फैली। और ये वाक़या जो है ये 1857 की जुलाई का ही है। और ये कहा गया है कि ईसाई लोग जो हैं, जो अंग्रेज ईसाई लोग हैं, ये हम लोगों को आपस में लड़वाने के लिए उनके जो है वो मामलात कर रहे हैं। उस वक्त की सरकार तमाम हालात पर नज़र रखे हुई थी और हालात में अंग्रेज जो था, जो आंदोलन था, उसको कंट्रोल करने के लिए भी सरकार ने जो है आर्मी कमेटी बनाई। उस आर्मी कमेटी का काम ये था कि वो तमाम हालात का जायज़ा लेके तो किस तरीके से जो है कंट्रोल किया जा सकता है सिपाहियों को, वो उन्होंने जो है वो कमेटी ने कुछ सिफारिशें दी। और उन सिफारिशों में ये था कि जो सिपाही लोग तहरीकों में शामिल थे उनको नौकरी से निकाला जाना, उनका सस्पेंशन करना और उनसे जो है वो इस्तीफे लेना, ये तमाम कार्रवाइयाँ जो है की गई। इससे सिपाहियों में और ज़्यादा बगावत फैली और गम और गुस्सा फैला। अब ये इसी के साथ भोपाल की एक तहसील बेरसिया, भोपाल रियासत की एक तहसील बेरसिया भी जो है, वहाँ पे भी जो है ये तहरीक फैल गई। वहाँ पे हुआ ये
کہ انگریز پولیٹیکل ایجنٹ کے نائب تھے شبھ راؤ. انہوں نے ایک سپاہی کو بہت برے طریقے سے مارا اور بہت زیادہ زخمی کر دیا. وہ سپاہی جب بستی میں گیا اور لوگوں کو یہ بات معلوم ہوئی کہ انگریز کے ایک اسسٹنٹ نے ایک آدمی کو بہت برے طریقے سے پیٹا ہے, مار پیٹ کی گئی ہے, خون خان کر دیا گیا ہے, تو لوگوں میں جو ہے وہاں کے لوگوں میں غصہ پھیلا. وہ تقریباً 70 لوگ جو ہے, یہ 13 جولائی کا واقعہ ہے, وہ 14 جولائی کو تقریباً 70 لوگوں نے جو ہے وہ شبھ راؤ کے بنگلے پر حملہ بول دیا اور مار پیٹ کی, اور اتنا لوگوں نے مارا اس کو کہ وہ مارا گیا. یہ پبلک کی جو ہے وہ غصہ تھا 14 جولائی 1857 کا. اور یہ سب حالات دیکھ کے وہاں کا جو انگریز پولیٹیکل ایجنٹ تھا وہ بیگیسیا سے بھاگ گیا, اور بھاگنے کے بعد پھر وہاں پہ جو ہے شجاعت محمد خان ایک جاگیردار تھے, ان کے حوالے سرکار ہو گئی, اور انہوں نے جو ہے پورے جو ہے وہ بیگیسیا کو کنٹرول کیا اور بیگیسیا پر ایک طریقے سے اپنی حکومت قائم کر لی. یہ بیگیسیا کا واقعہ تھا. اس کے بعد پھر آگے چلتے ہیں تو چھیپانیر میں بغاوت ہوئی. چھیپانیر میں بغاوت ہوئی اور چھیپانیر میں جو ہے 17 جولائی کو جو ہے لوگ بڑی تعداد میں شامل ہوئے, اور وہاں پہ ایک ہندی میں وگیاپن ایک مکان کے اوپر چپکایا گیا. اس پوسٹر کو پڑھنے کے لیے پوری چھیپانیر کی جو ہے وہ عوام جنتا اس پوسٹر کو پڑھ رہی تھی. یہ سرکار کو معلوم ہوا کہ ایک پوسٹر یہاں پہ انگریزوں کے خلاف لگایا گیا ہے, تو سرکار کے لوگوں نے اس پوسٹر کو پھاڑ دیا, نکال دیا, اور اس طریقے سے وہاں پہ چھیپانیر میں بھی جو ہے وہ بغاوت چلتی رہی. چھیپانیر کے بعد جو ہے معاملات یہیں تک نہیں رہے. پھر راحت گڑھ میں فاضل محمد خان اور عادل محمد خان جو جاگیردار تھے وہاں کے, انہوں نے جو ہے کمان سنبھالی اور انگریزوں کے خلاف لڑائیاں شروع کری. انہوں نے فوج میں بھرتی شروع کری. جو باغی سپاہی تھے بھوپال کے, ان لوگوں کو بھی جو ہے ملایا, ان کی تنخواہوں وغیرہ کا بھی انتظام کیا, اور ایک بڑی کنٹینجنٹ انہوں نے جو ہے وہاں پہ تیار کی, اور انگریزوں کے خلاف جو ہے وہ لڑائیاں جو ہے وہ جاری رکھی. یہ بغاوت بھوپال کے آس پاس کئی علاقوں میں جو ہے پھیل چکی تھی. بھوپال, سیہور, بیرسیا, چھیپانیر, غیرت گنج اور سیوانس. آپ کو نیا نام لگے گا سیوانس. یہ بیگم گنج کو سیوانس بھی کہا جاتا تھا. ان تمام علاقوں میں نربدا سے لگا ہوا جو ایریا, نربدا سے لگا ہوا نربدا سے بارڈر تھا, ساؤتھرن بارڈر تھا بھوپال ریاست. آپ کو بھی سیوانس کہلاتا تھا. تو ان 4-5 علاقوں میں جو ہے وہ بغاوت پھیلی, اور یہ بغاوت جو ہے برابر جو ہے وہ انگریزوں کے خلاف بھوپال اور ہندوستان کو آزاد کرانے کی یہ لڑائی وہ جعلی لوگوں نے جو ہے جاری رکھی. اور ہم آپ کو اس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں, اور آگے پھر ہم آپ کو اس کا اور آگے کیا کیا ہوگا یہ سب آپ کو بتائیں گے. شکریہ.